क्या इमरान खान के जानशीन मुराद सईद गिरफ्तार हो चुके हैं? कहां जा रहे थे, कहां से गिरफ्तारी हुई, इस गिरफ्तारी को कौन खुफिया रखना चाहता है? कासिम सूरी ने साइफर का मामला चीफ जस्टिस के ऊपर डाल दिया। इसहाक डार के वादा माफ गवाह बनने वाले बयान में और आजम खान साहब के बयान में वाज़ेह फ़र्क क्या है? जबकि काजी फाइज ईसा साहब के लिए एक बड़ी आजमाइश आ गई, वो आजमाइश किस नौयत की है? आज के गोरखधंधा में इन 4 अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूं। आज की सबसे बड़ी खबर जो सोशल मीडिया की ज़ीनत बनी कि मुराद सईद, जिनको दूसरे लफ्ज़ों में इमरान खान साहब का सियासी जानशीन कहा जा रहा है। 2 दिन कबल भी ऑडियो नोट आया था मुराद सईद साहब का, और वक्फे से उनके इससे कबल भी ऑडियो नोट आते रहे। उनकी गिरफ्तारी के ऊपर बात करने से कबल हम ये देख लेते हैं कि मुराद सईद साहब जो हैं वो किस केस के अंदर मतलूब हैं। 9 मई जब नहीं हुआ था तो उससे कबल भी उनके ऊपर FIRs थी। जब 9 मई हो गया तो उसमें कहा जा रहा है कि उन्होंने लोगों को तैश दी और ये कहा, कन्विंस किया, मोटिवेट किया कि आप लोग घरों से बाहर निकलें और अपने लीडर को बचाएं। और इस तरह से मुराद सईद साहब जो हैं मुल्क के अंदर खिलवाड़ करने में, बगाड़ पैदा करने में, 9 मई के वाक़यात में वो मुलव्वस हैं। इससे पहले ये भी था कि वो अरशद शरीफ साहब के करीबी दोस्त हैं। मरहूम के कुछ लैपटॉप और बाकी शवाहिद जो हैं वो उनके पास हैं और पिछले 2 से सवा 2 महीने से रिपोश हैं। फिर कहा गया पता नहीं अफ़गानिस्तान चले गए हैं, कहाँ पे हैं, उनके ऊपर तनकीद दर तनकीद होती रही। अब सुबह से ये खबर आ रही है, कुछ सहाफ़ी भी उसको कंफर्म कर रहे हैं, लेकिन इस खबर के 2 से 3 पहलू हैं। उन तीनों के ऊपर मैं डिस्कस करूँगा कि मुराद सईद जो हैं वो गिरफ़्तार हो चुके हैं गिरफ़्तार हो चुके हैं और उनकी गिरफ़्तारी जो है वो कहाँ जा रहे थे। ये बताया गया कि मुराद सईद अफ़गानिस्तान की तरफ जाना चाह रहे थे, रास्ते में थे, जा रहे थे अफ़गानिस्तान, तो वहाँ से इनको गिरफ़्तार किया गया है। अब जब उनको इस इलाके से जो अफ़गानिस्तान के करीब तरीन है, कुरम का एरिया है, खैबर पख्तूनख्वा है, खैबर एजेंसी है, यहाँ से भी गिरफ़्तार किया है। सवाल ये है कि फिर उनकी गिरफ़्तारी जो थी वो उनको सामने क्यों नहीं लाया गया, इसको कोई अदारा जो है वो कंफर्म क्यों नहीं कर रहा। हमारा एक सोर्स जो अक्सर लोगों को गिरफ़्तार करते हैं, उस सोर्स के मुताबिक, वसूख ज़राए के मुताबिक जो हमें कंफर्मेशन दी गई, लेकिन हम उस सोर्स के ऊपर बिलीव इसलिए नहीं करते कि उनका कहना है कि 100% कंफर्म करते हैं कि मुराद सईद साहब की जो गिरफ़्तारी है वो हो चुकी है। मैं आपको बता रहा हूँ कि एक सोर्स जो गिरफ़्तार करते हैं उनके मुताबिक मुराद सईद की गिरफ़्तारी कर ली गई है, मगर इस गिरफ्तारी को खुफिया रखा जाएगा। जब ये कंफर्मेशन दी जा रही है कि मुराद सईद को गिरफ्तार कर लिया गया है और फिर साथ में ये कहा जाता है कि इस गिरफ्तारी को खुफिया रखा जाएगा, तो यहाँ पे शक यकीन में ऐसे बदलता है कि ये गिरफ्तारी नहीं हुई। अगर गिरफ्तारी हो चुकी है तो गिरफ्तारी तो इसलिए करनी है कि उनसे कुछ बरामद करना है, गिरफ्तारी तो इसलिए करनी है कि वो गद्दार हैं, गिरफ्तारी इसलिए करनी है कि उनको वादा माफ गवाह बनाना पड़ेगा, गिरफ्तारी इसलिए भी है कि उनकी नीयत बदलनी है, तहरीक इंसाफ को छुड़ाना है, उनके ऊपर कहर बरसाना है, सारी चीज़ें करनी है, तो फिर उसको खुफिया क्यों रखा जाएगा। गिरफ्तारी का सबसे बड़ा फ़ायदा जो है, जितने लवाजमात मैंने अवामिल आपके सामने रखे हैं उनमें यह है कि मुराद सईद की गिरफ्तारी सामने लाकर उसको गिरफ्तार करके ये खौफ एराज फैलाना है कि देखिए छुपे हुए लोगों को हमारे इदारों ने इतना जान फशानी से काम करके गिरफ्तार कर लिया, लिहाजा अब कोई नहीं बचेगा। तो फिर सवाल ये उठता है कि अगर मुराद सईद बकौल उनकी, हमारे सोर्सेज के जिन्होंने हमें कंफर्म किया कि वो गिरफ्तार हो चुके हैं, अफ़गानिस्तान जा रहे थे और फिर उनकी गिरफ्तारी को खुफिया रखना है, तो अगर वो गिरफ्तार होते तो उनको तो सामने लाना था। तो इस तरह से देखा जाए तो मुराद सईद की गिरफ्तारी ताहाल मशकूक है। इसकी कंफर्मेशन जिन्होंने गिरफ्तार करना है उनसे आ भी जाए और साथ में ये कहा जाए कि हम इसको खुफिया रखेंगे, तो हम ये कह सकते हैं कि मुराद सईद की गिरफ्तारी हुई या नहीं हुई, ये मामला नहायत ही मशकूक है, इसको कंफर्म नहीं किया जा सकता। ताहम उस इलाके के अंदर से कुछ लोग, कुछ सहाफ़ी जो हैं वो इस बात को बेहतर तौर के ऊपर बता सकते हैं, लेकिन उनके बकौल ये है कि मुराद सईद की जो गिरफ्तारी है वो हो चुकी है। और इस सिलसिले में लिखा गया सोशल मीडिया के ऊपर कि PTI के रहनुमा मुराद सईद को पंजाब और KPK के बॉर्डर से गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक मुराद सईद जो कि कई दिनों से मफरूर थे, उनको गिरफ्तार करके नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। तफ्तीश के बाद मुराद सईद को जेल मुंतकिल कर दिया जाएगा। ये ऐसे नहीं है। अगर गिरफ्तारी की कंफर्मेशन करते हैं तो फिर ये क्यों कह रहे हैं कि हम उसको खुफिया रखेंगे। जब आप खुफिया रखना के कहते हैं तो फिर ये मामला सारा मशकूक दिखाई देता है। तो अब देखना ये है, हम इसके ऊपर मज़ीद
تحقیق کر رہے ہیں کہ کیا مراد سعید کی گرفتاری ہوئی یا نہیں ہوئی، لیکن یہ کہا گیا کہ وہ اس بارڈر سے گرفتار ہوئے ہیں، پھر یہ بھی کہا گیا وہ جانا چاہ رہے تھے افغانستان میں، پھر کہا گیا یہ کنفرم ہے گرفتار ہو چکے ہیں، پھر بتایا گیا کہ اس گرفتاری کو خفیہ رکھا جائے گا۔ یہ خفیہ گرفتاری کو رکھنے والا جو ایلیمنٹ ہے یہ شکوک و شبہات پیدا کرتا ہے۔ اب دیکھیے کہ اس سے قبل اسحاق ڈار صاحب نے ایک بیان دیا تھا کہ ہاں نواز شریف کرپٹ ہے، ہاں نون لیگ کرپٹ ہے، ہاں شریف فیملی نے کرپشن کی، اور انہوں نے 164 کے تحت مشرف صاحب کے دور میں بیان دیا تھا، وعدہ معاف گواہ بنے تھے۔ جب انہوں نے وعدہ معاف گواہ بن کے جب بیان دے دیا تھا تو اب اعظم خان کا بیان جو ہے وہ تو سامنے خود فزیکلی بھی نہیں آئے، تو مشرف دور کے اندر 2000 میں شریف خاندان کے خلاف منی لانڈرنگ کیس تیار کیا گیا تھا، جس میں اسحاق ڈار صاحب نے کیس میں وعدہ معاف گواہ بنے تھے، اور 15 اپریل 2000 کو اسحاق ڈار نے اپنے ہاتھوں سے لکھے بیان میں اعتراف کیا تھا کہ شریف برادران نے حدیبیہ پیپر ملز کو اپنا بلیک منی وائٹ کرنے کے لیے استعمال کیا۔ بلیک منی کو وائٹ کرنے کے لیے حدیبیہ پیپر ملز کا سکینڈل آیا تھا۔ اسحاق ڈار صاحب نے 43 صفحات پر مشتمل بیان میں میاں نواز شریف اور شہباز شریف کی ہدایت پر میں نے سکندرہ مسعود قاضی اور طلعت مسعود قاضی کے نام پر 2 فارن کرنسی اکاؤنٹ کھولے۔ شریف خاندان نے بینک اکاؤنٹ امریکہ میں سکندرہ مسعود قاضی اور طلعت مسعود قاضی کی حیثیت سے دستخط کیے تھے۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ان 2 افراد کے نام پر بینک کو تمام ادائیات پر ان کے دستخط شامل ہیں۔ جب یہ سارا معاملہ ہو گیا تھا تو یہ کیس جو تھا وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس گیا تھا۔ پھر یہ سن لیجئے کیا ہوا تھا۔ اس کیس پر قاضی فائز عیسیٰ کا بیان یہ تھا کہ شریف فیملی اعترافی بیان اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ یہ ہے۔ حدیبیہ کیس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اسحاق ڈار کے اعترافی بیان پر لکھا تھا کہ 164 کے تحت ریکارڈ شدہ بیان کو کسی ملزم کے خلاف استعمال کرنے سے قبل لازم ہے کہ بیان ملزم کی موجودگی میں ریکارڈ ہو، اور جس کے خلاف بیان استعمال ہو اسے اعترافی بیان دینے والے گواہ پر جرح کا موقع دیا گیا ہو۔ اگر اسحاق ڈار کے بیان کو 164 کے تحت بیان شدہ ریکارڈ سمجھا جائے اور شریف خاندان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی جائے تو اسے شریف خاندان کی موجودگی میں ریکارڈ کیا جانا تھا۔ یہ قاضی فائز عیسیٰ کہہ رہے ہیں جو موجودہ سپریم کورٹ کے سمجھ لیں چیف جسٹس ہیں۔ اچھا، پھر انہوں نے کہا اور شریفوں کو اسحاق ڈار پر جرح کا موقع ملنا چاہیے تھا، چونکہ اسحاق ڈار کا بیان شریف خاندان کی موجودگی میں ریکارڈ نہیں کیا گیا تھا اور نہ ہی انہیں ڈار پر جرح کا موقع دیا گیا تھا، اس لیے قانون اس بیان کو شریف خاندان کے خلاف استعمال کی اجازت نہیں دیتا۔ اس وقت کے جج نے قاضی فائز عیسیٰ نے موجودہ جو کچھ ہی عرصے کے بعد سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بنیں گے ان کے بقول 164 کے تحت ریکارڈ ہونے والا بیان جو ہے اس کی کوئی قانونی اور آئینی حیثیت نہیں ہوتی، تو لہٰذا اسحاق ڈار صاحب کے بیان کی جو حیثیت ہے وہی حیثیت اعظم خان صاحب کی ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ جب اعظم خان صاحب نے بیان دے دیا تو اعظم خان صاحب کے بیان کے بعد جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں وہ اب کس طرح کا فیصلہ دیں گے۔ جس طرح سے کیا انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کے بیان کو غیر قانونی قرار دیا تھا، کیا اس وقت بھی وہ اعظم خان صاحب کے بیان کو بھی غیر قانونی قرار دیں گے، یا کہ ایف آئی اے نے بلا لیا خان صاحب کو، اسد عمر صاحب کو، شاہ محمود قریشی صاحب کو، تحقیق ہوگی اور اس کیس کے اندر ہی بقول جو اس وزیر داخلہ ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہم ان کو گرفتار کر لیں۔ تو اگر اسحاق ڈار صاحب کا بطور مادہ گواہ بننے کا بیان 164 کے تحت غلط تھا تو اس 21ویں صدی کے اندر، اس دور کے اندر کہاں 2000 اور کہاں 2023 ایک فرق ہونا چاہیے۔ تو کیا پھر اعظم خان کا بیان صحیح ہے یا غلط ہے؟ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آج اپنے ہی بیان کے اوپر تشریح کرنی پڑے گی، اور یہ جو بیان اعظم خان صاحب کا ہے اور پھر اسحاق ڈار صاحب کے بیان کے اوپر جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے فیصلہ سنایا تھا، یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے ایک بڑی آزمائش ہے۔ آزمائش اس لیے ہے کہ اپنے ہی ہاتھوں سے کیا گیا فیصلہ جو ہے اس کے اوپر پھر سے کیس کے بارے میں انہوں نے بات کرنی ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس بات میں تضاد ہوگا یا کیا ہوگا۔ یقیناً قاضی فائز عیسیٰ صاحب جیسا بندہ اگر اس بیان کے اوپر کوئی فیصلہ دے گا یا اس بینچ میں ہوں گے یا اس کی کوئی حیثیت کو دیکھا جائے گا تو وہ کسی صورت بھی کوئی اور فیصلہ نہیں سنائیں گے سوائے اس کے کہ اس بیان کی کوئی حیثیت نہیں۔ پھر قاسم سوری صاحب نے آج ایک ٹویٹ کیا اور اس ٹویٹ میں یہ کہہ دیا واضح طور کے اوپر کہ سائفر 12 اپریل 2022 کو بطور قائم مقام اسپیکر قومی اسمبلی چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھجوا چکا ہوں۔ اب تو معاملہ بہت آسان ہو چکا ہے، چیف جسٹس سپریم کورٹ کو اپنے پاس موجود سائفر کو کھول کر براہ راست ساری قوم کو پڑھ کر سنا دیں اور تحقیقات کروائیں، سارا معاملہ ہی حل ہو جائے گا۔ چیف جسٹس صاحب بسم اللہ کریں، پوری قوم آپ کی منتظر ہے۔ اور اس طرح سے قاسم سوری صاحب نے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ عمر عطا بندیال صاحب کو واضح طور پہ کہہ دیا ہے، بھائی جان خط آپ کے پاس ہے،
मुल्क के चीफ जस्टिस हैं, इंसाफ के मनसब के ऊपर बैठे हुए हैं, जो कुछ कहना था, करना था, देना था, सब कुछ दे दिया है, बिस्मिल्लाह करें। और जो साइफर है उसका तर्जमा करें, कोड बल्कि तर्जमा हुआ है, उस कोडिंग की डेफिनेशन आपके सामने लिखी है, कौम के सामने आए, टीवी के ऊपर खिताब करें, बता दें उनको ये क्या मामला था। और आज इमरान खान साहब के खिताब के बाद दोबारा भी आपसे मिलेंगे, खान साहब इस साइफर के बारे में बताएंगे कि सब्र करो, मैं बताता हूँ साइफर क्या था, साइफर क्या है, ये साजिश कैसे हुई थी, और उस बात के ऊपर वो कायम और दायम हैं। मुराद सईद के हवाले से भी मज़ीद तहकीक करके आपको बताएंगे। ताहम अब तक जो वज़राए हैं, जो लोग गिरफ़्तार करते हैं, उनके मुताबिक मुराद सईद गिरफ़्तार हैं, ताहम उनकी गिरफ़्तारी को खुफिया रखा जाएगा। अब देखते हैं कि क्या चीज़ें होती हैं। अपना ख्याल रखिएगा, मज़ीद खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।